बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। यहिया सिनवार की शहादत के बाद इसराइल जंग ख़त्म करे। एंथनी ब्लिंकन ने नेतन्याहू को यहिया सिनवार की शहादत के बाद कैदियों की रहाई को महफूज बनाने पर जोर दिया है। इसराइल के वज़ीर आज़म नेतन्याहू से मुलाकात के बाद अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंथनी ब्लिंकन ने इसराइल पर जोर दिया कि वो हमास के सरबराह यहिया सिनवार के कत्ल का फ़ायदा उठाकर असीरान की रहाई और गजा में जंग को ख़त्म करे। अमरीकी महकमे ख़ारजा का कहना था कि एंथनी ब्लिंकन ने इसराइल की तरफ से गजा में इंसानी इमदाद को बढ़ाने की ज़रूरत पर भी जोर दिया है। एंथनी ब्लिंकन एक हफ्ते के तवील दौरे के आगाज़ पर इसराइल के वज़ीर दिफा और दीगर हुकाम से भी मुलाकात करने वाले हैं, जो इन्हें उर्दन और कतर भी ले जाएंगे। यहिया सिनवार की शहादत के बाद अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने फौरी तौर पर मशरिक़ वस्ता के दौरे पर पहुंचे हैं ताकि जंग बंदी को मुमकिन बनाने के लिए राह तलाश की जा सके। दूसरी जानिब नेतन्याहू वाज़ेह कर चुके हैं कि यहिया सिनवार और दीगर हमास रहनुमाओं और हिजबुल्लाह कमांडरों की शहादत के बावजूद जंग ख़त्म नहीं होगी। हिजबुल्लाह ने इसराइल के साथ जंग जारी रहने तक मुज़ाकरात से साफ इनकार कर दिया। हिजबुल्लाह के मीडिया विंग के सरबराह मोहम्मद अफीफ ने बैरूत के जनूबी मज़ाफ़ात में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि हम नेतन्याहू के घर को निशाना बनाने की मुकम्मल जिम्मेदारी कबूल करते हैं। मोहम्मद अफीफ ने दुश्मन को खबरदार करते हुए कहा कि अगरचे पिछली बार हमारे हाथ आप तक नहीं पहुंच सके, लेकिन हमारे दरमियान मैदान जंग बाकी है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं इसराइली फौज का हिजबुल्लाह के कायम मकाम सरबराह हाशिम सफ़ीउद्दीन को भी शहीद करने का दावा। इसराइली फौज का कहना है कि हाशिम सफ़ीउद्दीन को 3 हफ्ते पहले बैरूत पर हमले में निशाना बनाया गया था। गैर मुल्की खबरसार एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक हाशिम सफ़ीउद्दीन हिजबुल्लाह के साबिक सरबराह हसन नसरुल्लाह के कज़न हैं और सैयद हसन नसरुल्लाह को इससे पहले शहीद किया जा चुका है। ये पहला मौका है जब इसराइल ने साबिक सेक्रेटरी जनरल हसन नसरुल्लाह के बाद हिजबुल्लाह के आला तरीन सियासी ओहदेदार के कत्ल की तस्दीक की। ताहम हिजबुल्लाह की जानिब से अभी तक इसराइल के इस दावे पर कोई तबसरा नहीं किया गया। वाज़ेह रहे कि गजा पर 7 अक्टूबर 2023 के हमले के बाद जहां इसराइली फ़ौज ने फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी शुरू की, वहीं लबनान पर भी इसराइल के कुछ अरसे बाद हमले शुरू किए गए, जिनमें अब तक 2500 से ज़्यादा लबनानी जाँ बहक हो चुके हैं और 12,000 के करीब ज़ख्मी हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं यहिया सिनवार की शहादत। हमास ने नई क़यादत का ऐलान कर दिया। गजा में इस्लामी तहरीक मज़ाहमत हमास ने अपनी सरबराह यहिया सिनवार की शहादत के बाद नई क़यादत का ऐलान कर दिया है। गैर मुल्की खबरसार इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक हमास ने इस्माइल हानिया और यहिया सिनवार समेत आला जिहादी रहनुमाओं के इसराइली हमले में पैदरपै शहादत के बाद ईरानी हिकमत अमली अपनाने का फैसला करते हुए तंजीम की क़यादत 5 रुकनी कमेटी के स्पुर्द कर दी। हमास ने शहीद यहिया सिनवार की जगह नए सरबराह की तकर्री फिलहाल ना करने का फैसला किया है। 5 रुकनी कमेटी में खलील हया, खालिद मशल, ज़ाहर जबरीन, शूरा कौंसल के सरबराह मोहम्मद दरवेश और 5वें नामालूम शख्सियत हैं, जिनका नाम अभी नहीं बताया गया। इन 5 में से गजा के 3 मकामी सरबराह और 2 दीगर ओहदेदारान शामिल हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं यमन से इसराइली फौजी अड्डे पर बैलिस्टिक मिसाइल से हमला। यमन के हौसियों ने इसराइली दारुल हुकूमत तेल अवीव में फौजी अड्डे को निशाना बनाने का दावा किया है। हौसियों से वाबस्ता मीडिया के मुताबिक तर्जमान याहिया सारी ने कहा कि तेल अवीव में इसराइली फौजी अड्डे को हाइपरसोनिक बैलिस्टिक मिसाइल से निशाना बनाया गया। तर्जुमान की जानिब से मुख्तसर बयान जारी किया गया, जिसमें हमले की मज़ीद तफसीलात जारी नहीं की गई, जबकि इसराइल की जानिब से फौरी तौर पर भी कोई रद्दअमल सामने नहीं आया। इससे कबल हिजबुल्लाह की जानिब से इसराइली दारुल हुकूमत तेल अवीव पर शदीद बमबारी की गई है, जिसके बाद शहर में एमरजेंसी नाफज कर दी गई। रॉयटर्स की रिपोर्ट के मुताबिक लबनान की हिजबुल्लाह ने मंगल को एक बयान जारी किया और कहा कि इसने तेल अवीव के मज़ाफ़ात में नीरियत के इलाके पर मिसाइलों से बमबारी की है और इसराइली कम्युनिटी को निशाना बनाया गया। इसराइली मीडिया के मुताबिक हिजबुल्लाह के रॉकेट हमलों से इसराइली दारुल हुकूमत तेल अवीव गूंज उठा। शहर भर में सायरन बजा दिए गए और इसराइली फोर्सेज ने तेल अवीव में इमरजेंसी नाफज कर दी।
خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں یحییٰ سنوار نے پیشکش کے باوجود غزہ نہیں چھوڑا، شہادت کو ترجیح دی۔ فلسطینی مزاحمتی تنظیم حماس کے سربراہ شہید یحییٰ سنوار نے عرب ثالثوں کی جانب سے مصر جانے کی پیشکش کو مسترد کرتے ہوئے شہید ہونے کو ترجیح دی تھی۔ بین الاقوامی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ میں انکشاف کیا گیا کہ حماس رہنما نے اس پیشکش کے باوجود میدان جنگ میں رہنے اور شہادت کو ترجیح دی۔ رپورٹ کے مطابق عرب ثالثوں کی جانب سے یحییٰ سنوار کو اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی کے مذاکرات کے دوران غزہ جنگ چھوڑ کر مصر جانے کا موقع دیا گیا، مگر انہوں نے انکار کر دیا۔ انہوں نے تسلیم کیا تھا کہ اسرائیلی حملوں میں ان کی شہادت ہو سکتی ہے۔ سنوار کی تجویز تھی کہ میری شہادت کے بعد حماس کو ایک لیڈرشپ کونسل کا انتخاب کرنا چاہیے۔ امریکی اخبار کے مطابق یحییٰ سنوار کا کہنا تھا کہ اگر میں شہید ہو گیا تو اسرائیل مختلف پیشکش کرے گا، لیکن حماس کو کسی بھی صورت ہار نہیں ماننی چاہیے۔ یاد رہے کہ حماس کے سربراہ یحییٰ سنوار 16 اکتوبر کو غزہ کے علاقے رفح میں اسرائیلی فورسز کے ساتھ بہادری سے لڑتے ہوئے جام شہادت نوش کر گئے تھے۔ اسماعیل ہانیہ کی ایران میں شہادت کے بعد انہیں حماس کا سربراہ بنایا گیا تھا اور اپنی شہادت تک وہ اس منصب پر فائز رہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں پاک فضائیہ کی کثیر القومی فضائی مشقیں۔ کثیر القومی فضائی مشق میں کئی اہم فضائی افواج، خاص طور پر ترکیہ کی فضائیہ، سعودی فضائیہ اور مصری فضائیہ سمیت دیگر اہم ممالک شریک ہیں۔ انڈس شیلڈ 2024 کا بنیادی مقصد حصہ لینے والے ممالک کے درمیان باہمی تعاون کو بڑھانا، فوجی تعاون کو مضبوط بنانا اور اسٹریٹجک شراکت داری کو فروغ دینا ہے۔ انڈس شیلڈ 2024 علاقائی سلامتی کے لیے پاکستان کے عزم اور اتحادی ممالک کے درمیان مشترکہ آپریشنل تیاریوں کو فروغ دینے میں اس کے کردار کو اجاگر کرتی ہے۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر فضائی مشق انڈس شیلڈ 2024 کا مشاہدہ کریں گے۔ آرمی چیف کو مشق کے وسیع دائرہ کار کے بارے میں ایک جامع بریفنگ بھی دی جائے گی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں فوجی ٹھکانوں پر حملے ہوئے تو ہمارا رد عمل توقعات سے بڑھ کر ہوگا، ایران کی جوابی دھمکی۔ رواں ماہ کے آغاز پر ایرانی میزائل حملے کے بعد سے اسرائیل اور ایران کے درمیان دھمکیوں کا تبادلہ جاری ہے اور علاقائی جنگ چھڑنے کے حوالے سے بین الاقوامی سطح پر تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ اس دوران میں تہران کی جانب سے نیا انتباہ جاری کر دیا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ایران کے ایک فوجی ذمہ دار نے باور کروایا کہ جوہری تنصیبات پر کسی بھی اسرائیلی حملے کا جواب جوہری پالیسی کو مد نظر رکھ کر ہی دیا جائے گا۔ اگر اسرائیل نے فوجی ٹھکانوں کو بھی نشانہ بنایا تو اس پر بھی جوابی کارروائی اندازوں سے کہیں بڑھ کر کی جائے گی۔ یہ بات ایرانی خبرساں ایجنسی تسنیم نے بتائی۔ مذکورہ ذمہ داران نے اپنے بیان کے اختتام پر یہ بات پھر سے دہرائی کہ ان کا ملک نہ تو دیر کرے گا اور نہ ہی جلد بازی دکھائے گا، البتہ وہ مزید حیران کن اقدامات کا مظاہرہ ضرور کرے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں خطے میں قیام امن کی کوششوں کی حمایت کے حوالے سے سعودی اردنی اتفاق رائے۔ سعودی عرب اور اردن ایسے ممالک ہیں جن کا علاقائی امن کے حوالے سے سیاسی ویژن ایک دوسرے کے ساتھ مطابقت رکھتا ہے۔ دونوں ممالک اپنے اثر و رسوخ کے ذریعے خطے میں شورش زدہ حالات پر سکون بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس کے لیے یہ دونوں ممالک علاقائی مساوات کا حصہ ہیں۔ یہ بات سیاسی محققین نے اردن کے فرمانروا کے ریاض کے دورے کے نتائج کے حوالے سے العربیہ.net کو باور کروائی۔ ریاض میں حال ہی میں سعودی اردن سربراہ ملاقات کا انعقاد ہوا۔ ملاقات میں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور اردن کے فرمانروا شاہ عبداللہ دوم نے فلسطین اور لبنان کے ساتھ مکمل طور پر کھڑے ہونے اور ان کے دکھ درد میں کمی لانے کے لیے انسانی امداد پیش کرنے کا سلسلہ جاری رکھنے پر زور دیا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔